नमस्कार। तो एक बार फिर आप लोगों का स्वागत है आपके अपने चैनल चॉक एंड डस्टर अकेडमी के इस मॉक टेस्ट सीरीज़ में। उम्मीद है कि आप लोगों को मेरा ये मॉक टेस्ट सीरीज़ पसंद आ रहा होगा। अगर आप लोगों को ये पसंद आ रहा है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए आज का पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर। सवाल नंबर 1 है, मसनवी से मुताल्लिक दर्ज झेल बयानात में से सही बयान कौन सा है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी। हर शेर के दोनों मिसरे मुकफ़ा और हर शेर के काफ़िये अलग अलग होते हैं। सवाल नंबर 2 है, रज़मिया मसनवी के लिए उमूमन कौन सी बहर मुस्तमिल है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, बहरे मुतकारिब। सवाल नंबर 3 है, दर्ज झेल अनासिर में से मसनवी के लिए कौन सा जुज़ नहीं है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, तशबीब। सवाल नंबर 4 है, मजहबी वाक़यात, रमूज़ तसव्वुफ़, दर्स अखलाक, दास्तान हुस्न मोहब्बत, रसूमात शादी, माफ़ौक़ुल फ़ितरत अनासिर के हैरत अंगेज़ कारनामे, मैदान कारज़ार की मुआरका ख़ेज़ी और बज़्म तरब की दिलावेज़ी वगैरह शायरी के दर्ज झेल असनाफ़ में से किस सिन्फ़ के मौज़ू हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, मसनवी। सवाल नंबर 5 है, किस शायर ने कोई मसनवी नहीं लिखी? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, दर्द ने। सवाल नंबर 6 है, किस मसनवी निगार ने अपनी मसनवियत में खुद को बतौर हीरो पेश किया है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, मिर्ज़ा शौक़। सवाल नंबर 7 है, मसनवी से मुताल्लिक दर्ज झेल कौल किसका है? उर्दू शायर की तमाम असनाफ़ में से ज़्यादा कारआमद यही सिन्फ़ है, क्योंकि गज़ल या कसीदा में इस वजह से कि अव्वल से आखिर तक एक एक काफ़िया की पाबंदी होती है, हर किस्म के मुसलसल मज़ामीन की गुंजाइश नहीं हो सकती। मसनवी में ज़ाहिरी और मानवी एतबार से बुलंद पाया शायरी के तमाम लवाज़िम मौजूद हैं। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, अल्ताफ़ हुसैन हाली। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, अल्ताफ़ हुसैन हाली। सवाल नंबर 8 है, गुलज़ार नसीम के बरखिलाफ़ सहरुल बयान में कौन सा वस्फ़ ज़्यादा है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, जुज़ियात निगारी। सवाल नंबर 9 है, मौत से किसको रस्तगारी है, आज वो कल हमारी बारी है, ये शेर किस मसनवी से माखूज़ है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, ज़हरे इश्क। सवाल नंबर 10 है, गोलकुंडा की पहली तबाज़ात मसनवी कौन सी है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, कुतुब मुश्तरी। सवाल नंबर 11 है, उर्दू का पहला मसनवी निगार कौन है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, फ़खरुद्दीन निज़ामी। सवाल नंबर 12 है, मसनवी फूलबन में कितने मरकज़ी किस्से हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, 3। सवाल नंबर 13 है, मसनवी शहर सूरत किसने लिखी है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, वली औरंगाबादी। सवाल नंबर 14 है, किस मसनवी में 39 सनतें इस्तेमाल की गई हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, फूलबन में। सवाल नंबर 15 है, मसनवी सहरुल बयान किस बहर में लिखी गई है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, बहरे मुतकारिब। सवाल नंबर 16 है, मसनवी जिहाद किसकी मसनवी है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, मोमिन की है। सवाल नंबर 17 है, गहरबार, बाद मुखालिफ, चिरागे दैर, दर सफ़े अम्बा किसकी मसनवियाँ हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, गालिब की हैं। सवाल नंबर 18 है, दर्ज झेल मसनवियों में कौन सी मीर की नहीं है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, अली नामा। सवाल नंबर 19 है, शोले इश्क, जोशे इश्क, मामलाते इश्क, एजाज़ इश्क, हिकायत इश्क और दर तारीफ़ इश्क वगैरह किसकी मसनवियाँ हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, मीर तकी मीर की। सवाल नंबर 20 है, दर्ज झेल तसानीफ़ में से कौन सी तसनीफ़ मसनवी नहीं है?
تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، گلدستہ عشق۔ سوال نمبر 21 ہے، پنڈت دیا شنکر نسیم کی مثنوی گلزار نسیم کس نثری قصہ کا منظوم ترجمہ ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، مذہب عشق۔ سوال نمبر 22 ہے، بے نظیر، بدر منیر اور نجم النساء کس مثنوی کے اہم کردار ہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، سحر البیان۔ نمبر 23 ہے، سحر البیان کے بعد کس مثنوی کو سب سے زیادہ شہرت حاصل ہوئی؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، گلزار نسیم۔ سوال نمبر 24 ہے، مرزا شوق لکھنوی کی کون سی مثنوی اپنے درد و اثر، جذبات، شگفتہ زبان، بلیغ محاورات، کردار نگاری اور غیر معمولی حیثیت کی وجہ سے بہترین مثنوی قرار دی جاتی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، زہر عشق۔ سوال نمبر 25 ہے، مہاجن، طالب علم، چور، شاعر وغیرہ کس کی مثنویاں ہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، محمد حسین آزاد۔ سوال نمبر 26 ہے، درج ذیل میں سے حفیظ جالندھری کی مثنوی کون سی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، شاہ نامہ اسلام۔ سوال نمبر 27 ہے، مثنوی جمہور کس کی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، علی سردار جعفری۔ سوال نمبر 28 ہے، گورستان شاہی کس کی مثنوی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، اقبال کی ہے۔ سوال نمبر 29 ہے، برقع رود، نشاط امید، حب وطن، مناجات بیوہ، چپکی داد اور مناظر رحم و انصاف یہ مثنویاں کس کی لکھی ہوئی ہیں؟ سوال نمبر 30 ہے، کتب مشتری کس کی لکھی ہوئی مثنوی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، ملا وجہی کی۔ سوال نمبر 31 ہے، کس مثنوی میں قلی قطب شاہ اور بھاگمتی کے عشق کے داستان بیان کی گئی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، کتب مشتری۔ سوال نمبر 32 ہے، درج ذیل میں سے کس محقق نے تاریخی حقائق و شواہد کی بنیاد پر مثنوی کتب مشتری میں بیان کردہ کہانی کا تعلق محمد قلی اور بھاگمتی کی تاریخ عشق سے ثابت کیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، ڈاکٹر محی الدین قادری زور۔ سوال نمبر 33 ہے، کتب مشتری سے متعلق قلی قطب شاہ اور بھاگمتی کے عشق کی فنی نفی کرتے ہوئے کس نے لکھا ہے کہ ممکن ہے ایسا ہو لیکن کتاب سے اس کا کوئی قرینہ نہیں پایا جاتا؟ مثنوی میں جو واقعات بیان کیے جاتے ہیں بھاگمتی کے عشق سے ان کا کوئی تعلق نہیں پایا جاتا۔ وجہی کا مقصد اس مثنوی کے لکھنے سے بادشاہ کے حسن جمال، شجاعت اور لیاقت کی تعریف کرنا ہے بس۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، مولوی عبدالحق۔ سوال نمبر 34 ہے، کتب مشتری ملا وجہی سے کتنے دنوں میں لکھی؟ کتب مشتری ملا وجہی نے کتنے دنوں میں لکھی؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، 12 دنوں میں۔ سوال نمبر 35 ہے، مثنوی کتب مشتری میں قلی قطب شاہ کے درباری نقاش کا کیا نام تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، الطارد۔ سوال نمبر 36 ہے، مثنوی کتب مشتری میں مشتری کس ریاست کی شہزادی تھی؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، بنگال۔ سوال نمبر 37 ہے، ملا وجہی نے اپنی اولین منظوم تصنیف کتب مشتری کس تصنیف کی؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، 1609 عیسوی میں۔ سوال نمبر 38 ہے، سحر البیان کس کی لکھی ہوئی طبعزاد مثنوی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، میر حسن۔ سوال نمبر 39 ہے، میر حسن نے مثنوی سحر البیان کو کب پایہ تکمیل تک پہنچایا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، 1748۔ سوال نمبر 40 ہے، درج ذیل مثنویوں میں سے کون سی مثنوی 1838 میں لکھی گئی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، گلزار نسیم۔ تو دوستوں آج کا ہمارا سوال یہیں تک تھا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اوکے۔